Assalamu alaikum class. Today the topic for discussed in our class is two nation theory, origin, evolution and explication. Chapter number 1, page number 9. दो कौमी नज़रिया, ओरिजिन बुनियाद कैसे रखी गई, एवोल्यूशन कैसे कैसे बढ़ता गया, दो कौमी नज़रिया किस तरीके से फ़रोग पाता गया और एक्सप्लिकेशन के उसकी इम्प्लीकेशन किस तरीके से हुई। सब कॉन्टिनेंट में बरसगीर में जैसे जैसे वक्त के साथ साथ इस्लाम फैलता गया, इस्लाम बढ़ता गया, लोगों ने अपने मज़ाहिब अपने अकायद को छोड़कर इस्लाम में दाखिल होते गए और वक्त के गुजरने के साथ साथ दो कौमें जो हैं वहाँ पे वजूद में आई, यानी कि एक मुसलमान कौम और दूसरी हिंदू कौम। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया सब कॉन्टिनेंट में दो कौमों जो हैं वो वजूद में आई, उनके अपने मज़ाहिब थे, उनके अपने कल्चर, अपने कस्टम, अपने बिलीफ, इवन उनकी अपनी लैंग्वेज थी, जो किसी भी सूरत पे एक साथ रहने के बावजूद भी एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ थे, यानी कि किसी भी तौर पर इन दोनों में सिमिलैरिटीज़ नहीं थी। अगर हम सब कॉन्टिनेंट में बात करें तो वहाँ पे ऑलरेडी हम ये पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से मुसलमानों के राइट्स को की ख़िलाफ़ वर्जी की गई है, उनको एजुकेशनल राइट्स नहीं दिए गए, उन्हें जॉब के राइट्स नहीं थे, मैरिट पे भी उनके राइट्स नहीं थे, मतलब हर लिहाज से मुसलमानों को कमतर समझा गया। ठीक है, हम सब कॉन्टिनेंट में हिंदू जमात की बात कर रहे हैं, उसके अपने कास्ट सिस्टम की नहीं, बल्कि हिंदुओं का मुसलमानों के साथ रवैया डिस्कस करें कि इतना बुरा सलूक था कि मुसलमान अपनी रिकग्निशन यानी कि अपना आप अपनी आइडेंटिटी भूल चुके थे। उनके माइंड में सिर्फ ये बात थी कि वो जो है वो हिंदुओं के अंडर काम करने के लिए ही है, उनकी अपनी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, सेल्फ इस्टीम नहीं है, यानी कि वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान हिंदुओं के अंडर ही काम कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा मुसलमानों के अपने अकायद, अपने बिलीफ, अपने कल्चर्स हैं, तो हम ये और उनकी अपनी सोच है, अपना नज़रिया है, तो हम ये बिल्कुल भी पॉइंट नहीं गेन कर सकते कि दोनों नेशंस एक साथ सदियों से रहने के बावजूद भी उनकी सोच, उनके कल्चर्स, कस्टम्स एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ हैं। जब मुसलमानों को ये बात रियलाइज़ हुई कि उनकी अपनी एक सेल्फ इस्टीम है, उनका एक मज़हब है, वो अपने अकायद, अपने बिलीव्स के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकते हैं, तो उस रिकग्निशन के बाद, उस रियलाइजेशन के बाद उन्होंने अपनी मुसलमानों ने स्ट्रगल स्टार्ट कर दी, फ्रीडम मूवमेंट यानी कि आज़ादी की तहरीक स्टार्ट कर दी, जिसकी बेसिक बुनियाद दो कौमी नज़रिया था कि मुसलमान और हिंदू दो मुख्तलिफ कौमें हैं, ये एक साथ नहीं रह सकते। एवोल्यूशन में साथ साथ इसकी जब एवेल्यूएट होता गया तो बहुत सारी पर्सनालिटीज़, बहुत सारे लीडर्स ऐसे हैं जिन्होंने दो कौमी नज़रिए को प्रोमोट किया, मुसलमानों के लिए काम किया और उनको उनके हार्ड टाइम में से, स्ट्रगलिंग पीरियड में से निकाला। जो आपके फर्स्ट पर्सनालिटी है वो सर सैयद अहमद ख़ान की है। सर सैयद अहमद ख़ान वो पहले लीडर हैं जिन्होंने दो कौमी नज़रिए की बुनियाद रखी है। ये जो टर्म दो कौमी नज़रिया है इसकी बुनियाद ही सर सैयद अहमद ख़ान ने रखी है। 1867 में बनारस में हिंदी उर्दू कंट्रोवर्सी, यानी कि जब उर्दू हिंदी तनाज़ा शुरू हुआ था, यानी कि मुसलमान कहते थे कि उर्दू को नेशनल लैंग्वेज कंसिडर किया जाए और हिंदुस्तान के मुताबिक हिंदी ज़ुबान को नेशनल लैंग्वेज कंसिडर किया जाए। इस पर बहुत सारी तहरीकें भी चलाई गई, बहुत सारी तकारीर और बहुत सारे प्रोटेस्ट भी हुए, जिसकी बेस पे सैयद अहमद ख़ान ने ये टर्म लॉन्च की कि दोनों जो कौमें हैं उनकी इवन लैंग्वेज सदियों से साथ रह रहे हैं, लेकिन उनकी लैंग्वेज, उनकी जो ज़ुबान है वो भी एक दूसरे से मुताबिकत नहीं रखती, यानी कि बहुत डिफ्रेंसिएशन है। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों को एक अलग कौम का कंसेप्ट दिया कि वो एक अलग कौम की बुनियाद रखते हैं, एक अलग उनकी सेल्फ इस्टीम, सेल्फ रिस्पेक्ट है। सर सैयद अहमद ख़ान ने गवर्नमेंट को, जितने भी हाई हमारे ऑफिशियल लीडर्स थे उस टाइम के, उन्हें कन्विंस करने की कोशिश की कि सब कॉन्टिनेंट में बरसगीर में दो कौमें रह रही हैं, एक मुस्लिम कौम और दूसरी हिंदू। और इस कॉन्सेप्ट के बाद मुसलमानों ने अपनी तहरीक स्टार्ट कर दी, अपनी जदोजहद की, अपनी आज़ादी के लिए कोशिशें शुरू कर दी कि वो अपनी एक अलग आइडेंटिटी हासिल कर सकें, एक ऐसा एरिया जहाँ पे वो अपनी मर्ज़ी, अपने अकायद, अपने रिलीजियस बिलीव्स के मुताबिक विदाउट एनी लिमिटेशंस, विदाउट एनी हर्डल्स के सक्सीड कर सकें, काम कर सकें। सेकंड पर्सनालिटी आती है डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल। नो डाउट डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल ने जिस तरीके से मुसलमानों को जगाया है अपनी तकारीर से, अपनी वर्ड से, अपनी शायरी से, उसकी मिसाल हमें कहीं और पे नहीं मिलती। सो डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल ने एक सेपरेट स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया है मुसलमानों को, एक अलग मुल्क का जो है ना वतन का कॉन्सेप्ट आपको डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल ने दिया। दो कौमों, दो मुख्तलिफ कौमें हैं सब कॉन्टिनेंट में, उसका कॉन्सेप्ट से सैयद अहमद ख़ान ने दिया। डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल के मुताबिक मैं किसी भी सूरत पे इस चीज़ की को अलाउ नहीं करूँगा कि मुसलमानों के माशरती, अखलाकी और उनके मजहबी राइट्स जो हैं, उनके हकूक़ हैं, उनकी ख़िलाफ़ वर्जी की जाए।
علامہ محمد اقبال کے مطابق میں چاہتا ہوں کہ میں پنجاب، نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس، سندھ اور بلوچستان کو ایک الگ سے ایک اسٹیٹ کے انڈر دیکھ سکوں، تاکہ جہاں پہ وہ اپنی مرضی کے مطابق جو ہے اپنی گورنمنٹ اور اپنی اتھارٹی کے مطابق جو ہے وہ کام کر سکیں۔ ان جنوری 1933 چودھری رحمت علی خان نے انگلینڈ میں اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر ایک پمفلٹ، ایک پیپر شائع کیا جس کا نام تھا ناؤ اور نیور، ابھی نہیں تو کبھی نہیں، یعنی کہ اگر ہم نے ابھی پاکستان کے لیے اپنے الگ ملک کے لیے اپنے الگ ملک کے لیے اسٹرگل نہیں کی تو ہم کبھی بھی کوئی بھی ایسا پوائنٹ نہیں آئے گا کہ جب ہم الگ سے اپنے ملک کے لیے اسٹینڈ لے سکتے ہیں۔ اور یہ پمفلٹ چودھری رحمت علی نے تمام لیڈرز کو، یعنی کہ جو پولیٹیشنز تھے، انڈین پولیٹیشنز تھے، ان کو ڈسٹریبیوٹ کیا، جس میں بیسیکلی مقصد یہی تھا، ایک الگ ملک کا کانسیپٹ دیا گیا تھا۔ چودھری رحمت علی خان نے مسلمانوں کو ہسٹری میں یہ کہا، ان کی ہسٹری کو، ان کے اوپینین کے مطابق مسلمان ایک الگ ہسٹوریکل ویوز رکھتے ہیں، ان کے لیڈرز، ان کی تاریخیں، ان کی سویلائزیشن، ان کا پورا کوڈ آف لائف جو ہے وہ ٹوٹلی چینجڈ ہے۔ تو کسی بھی صورت پہ ہم یہ کنسیڈر نہیں کر سکتے کہ دو مختلف قومیں ہونے کے باوجود ہم یہ کنسیڈر نہیں کر سکتے کہ وہ دونوں اکٹھے رہ سکتے، کیونکہ کسی بھی صورت میں ان میں کوئی بھی ایک سملیرٹی نہیں ہے کسی بھی ایک پوائنٹ پہ۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے ٹو نیشن یعنی کہ دو قومی نظریے کو فیملی بہت ہائیلی اسٹرانگلی اس کو ایڈوکیٹ کیا، اس کے اوپر ورکڈ آؤٹ کیا، اور مسلمانوں کے اسٹیٹس کے لیے ہر اسپیکٹ پہ لڑے، یعنی کہ ہر اسپیکٹ پہ قائد اعظم نے مسلمانوں کو سپورٹ کیا اور انہیں اسٹرگلنگ پوائنٹ پہ لے کے ان کے ساتھ محنت کی، کوشش کی اور پاکستان کو الگ کیا، سیپریٹ کیا۔ مسلمان کے مطابق بے شک ایک ایسی نیشن ہے جو کہ کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے، جس کے اپنے بیلیفس، اپنا ہوم لینڈ، اپنی ٹیریٹری، یعنی کہ ایک اپنا مسلمانوں کے پاس ان کیونکہ ایک اپنا ریلیجن ہے، اسی طریقے سے ان کی اپنی ایک اسٹیٹ ہونی چاہیے، اپنا ایک ایریا ہونا چاہیے اور اپنی ایک ٹیریٹری، اپنی ایک پوزیشن ہونی چاہیے جہاں پہ وہ اپنی رائٹس اور اپنی اکوموڈیشنز کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ قائد اعظم نے 23 مارچ 1940 کو اپنے پریزیڈنشل ایڈریس میں یہ خطاب فرمایا کہ ہندو اور مسلمان دو مختلف ریلیجیس فلسفیز سے بلونگ کرتے ہیں، دونوں کے سوشل کسٹم یعنی کہ معاشرتی طور پر ان کی روایات، ان کی تہذیب، ان کے عقائد ایک دوسرے سے بہت مختلف ہیں، ایون ان کی جو لینگویجز ہیں وہ بھی بہت ڈفرینٹ ہیں، صدیوں سے ایک ساتھ رہنے کے باوجود بھی۔ سو ان کی ایک ڈفرینٹ ایٹیٹیوڈز ہیں، ڈفرینٹ ان کے ہیروز ہیں، ڈفرینٹ پولیٹیکل لیڈرز ہیں، ڈفرینٹ ان کے ایونٹس ہیں، ہر ایک چیز ایک دوسرے سے مختلف ہے۔ جو کسی بھی صورت پہ اگر ہم ان کو اکٹھا رکھتے ہیں تو ان فیوچر یہ تباہی کا باعث ہی بنے گا، کیونکہ یہ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر پا رہے، ایک ایسا سیپریٹ نیشن ایک دوسرے کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے کہ یہ دونوں الگ سے ملک، اپنی اپنی قوم رکھتے ہیں، اپنی ایک ان کی الگ سے قومیت ہے، اپنا مذہب ہے، اپنے کسٹمز ہیں، یہ ایک دوسرے میں انڈلج نہیں ہوں گے کیونکہ یہ الگ ہیں، سیپریٹ ہیں۔ دونوں کو انڈلج کرنا فضول ہے، اگر ہم ان دونوں کو مکسڈ کرتے ہیں، اکٹھا کرتے ہیں تو ایٹ دا اینڈ ڈسٹرکشن ہوگی، یعنی کہ تباہی ہوگی۔ تو برٹش گورنمنٹ کو یہ بار بار قائد اعظم نے اپنی جلسوں میں یہ چیز بتائی، کنونس کرنے کی کوشش کی گئی کہ سب کانٹیننٹ میں برصغیر میں دو قومیں ہیں جن کے اپنے مختلف عقائد ہیں، تو انہیں سیپریٹلی ہسٹوریکل ویوز سے بھی انہیں سیپریٹ ہو جانا چاہیے، کیونکہ یہ دو قومیں جب مختلف نظریات رکھتی ہیں تو یہ کبھی بھی جو ہے اکٹھے مل کر کام نہیں کر سکتی، ان کا ہر ایک ایشو، ہر ایک پرابلم ایک دوسرے سے بہت ڈفرینٹ ہے۔ سو ان کی سوچیں ڈفرینٹ ہے، اس وجہ سے ہم انہیں اکٹھا نہیں کر سکتے۔ دس از اے کلاس، اللہ حافظ۔